इस वक्त मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा साबिक वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया हमें। आज जो अमजद परवेज़ ने दलाइल दिए, बहुत सारे सवालात उठाए जिसके जवाबात ही कोई नैब के पास नहीं थे, और यही मामला हामिद मीर साहब भी उठा रहे थे कि फिर वो किस बुनियाद पर ये रेफरेंस फाइल किए गए थे। जी देखिए, बिल्कुल आपने सही कहा कि अमजद परवेज साहब ने आज भी तकरीबन 2 घंटे इस पे आर्ग्यू किया है, और एक रोज पहले भी इस पे तफसील के साथ उन्होंने सारा केस का बैकग्राउंड दिया। और आपको याद होगा कि जब इसी केस में मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ और कैप्टन सफ्दर साहब का केस आया तो वो तकरीबन 15 पेशियों पे मुहित था, और वो 1.5 साल चलता रहा। और उसमें अगर हम देखें तो वो घंटों जो है पब्लिक टाइम वो उस पर सर्व किया गया, और कोर्ट ने हर तरह की एहतियात बरती कि कहीं पे कोई अगर एविडेंस हो जो कि काबिल एतगाल, जिसे हम कहते हैं एडमिसिबल एविडेंस है, लीगल एविडेंस है, लीगल मटीरियल है, तो नैब उसको हाईलाइट करे। आज भी अमजद परवेज साहब ने बड़े मुदल्लल दलाइल दिए, लेकिन उन्होंने सारे केस का उन्होंने सर्वे जो है और डायसेक्शन जिसे कहते हैं वो करके कोर्ट के सामने रखा, और कोर्ट को उन्होंने बताया कि जी ये इल्जाम था, ये फर्दे जुर्म था, ये तफ्तीश थी, ये शहादत आई, और फिर ये फैसला ऑलरेडी इस कोर्ट का आया, और ये सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ने इसी तरह के केसेस में आम लोगों के मुकदमात में ये जजमेंट्स दी हैं जो कि बाइंडिंग है इस अदालत पे। और आज फिर अदालत ने नैब को एक दफा, जब अमजद परवेज साहब ने अपने आर्गूमेंट्स खत्म किए, तो फिर कहा अदालत ने नैब के प्रोसिक्यूटर को कि आप कुछ ऐसी शहादत है जो आप समझते हैं कि अभी हमारे सामने रखी जा सकती है और फैसला मुख्तलिफ हो सकता है। तो पिछली दफा की तरह जो कि 2022 में हुआ था, उनके पास कोई ऐसी चीज नहीं थी। उसकी वजह यह है कि कोर्ट ने ये सारी एविडेंस ऑलरेडी एक दफा स्कैन की, पेज टू पेज देखा, और कोई ऐसी शहादत नहीं थी जो कि कनेक्ट करती इस जुर्म के साथ जो कि इल्जाम आयद किया गया था मियां नवाज शरीफ और उनके बेटों और बेटी पे, जो उनको इन प्रॉपर्टीज के साथ कनेक्ट करती और वो जुर्म की जद में आते। और ये आज की जो बरीयत है, अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरिट पे उन्हें बरी किया है कोर्ट ने मुकदमा सुनने के बाद, और नैब को पूरा मौका दिया कि अगर रिकॉर्ड के मुताबिक वो इसको डिफेंड कर सकते हैं इस कन्विक्शन को, तो वो जरूर दलाइल दे। उन्होंने दलाइल दिए भी, और अल्टीमेटली अल्लाह ताला ने सुरखरू किया मियां नवाज शरीफ को, और उन्हें बाइज्जत बरी कर दिया गया। अच्छा आज़म नज़ीर तारड़ साहब, 2 सवाल हैं नैब से मुतालिक, तो आगे जाकर आपसे बात करते हैं, लेकिन अल अज़ीज़िया रेफरेंस में अभी समाअत होनी है और उसके ऊपर जो आपकी अपील है वो सुनी जानी है। आप लोग उसके ऊपर क्या तैयारी है और क्या उम्मीद कर रहे हैं कि वो मामला क्या रुख इख्तियार कर सकता है? जी बिल्कुल जी, देखिए आपको याद होगा कि ये तीनों केसेस जो हैं, जो 2 आज उसमें से खत्म हो गया, अब एक केस रह गया है, ये तीनों मुकदमात एक ही JIT रिपोर्ट से निकले और एक ही प्रोसीडिंग्स का हिस्सा है। मैं ये भी बताता चलूं, और ये आज आर्गूमेंट भी थे वहां पे कोर्ट में, अमजद परवेज साहब ने 3 दफा ये कहा कि हिस्ट्री में आज तक असासों के 1 से ज्यादा मुकदमे कायम नहीं किए गए। ये एक अनप्रेसिडेंटेड केस है जिसमें किसी एक शख्स के खिलाफ आमदन से ज्यादा असासे रखने के 3 मुकदमात खड़े किए गए थे। और क्योंकि केसेस की नौयत एक है, इल्जाम की नौयत एक है, क्वालिटी ऑफ एविडेंस एक है, सेट ऑफ विटनेसेस एक है, जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम एक है, सिर्फ फर्क ये है कि प्रॉपर्टीज फर्क हैं, कुछ प्रॉपर्टीज लंदन की हैं, कुछ दुबई की है, कुछ यहाँ की है, तो उस हवाले से केसेस फर्क कर दिए गए। तो मेरे नजर में बतौर वकील, क्योंकि हम एज अ टीम काम कर रहे हैं इन केसेस पे, मैं समझता हूँ कि जो अल अज़ीज़िया का केस है, जो उसके शवाहिद और जो उसका मटेरियल और उसके हकायक हैं, वो इससे भी ज्यादा बेहतर हैं डिफेंस के लिए, और इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ उस केस में भी अल्लाह ताला सुरखरू अता फरमाएंगे। आज़म साहब ये बताइए, ये भी तासुर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है कि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए इस इदारे को इस्तेमाल किया जा रहा है ओवर द ईयर्स। इस नैब के इदारे का आपने कोई बनाया है कि बहरहाल कानून की हुक्मरानी तो होनी है, अकाउंटेबिलिटी का निज़ाम तो होना है, और मुमकिन तौर पर आपकी हुकूमत भी आ सकती है वोट के ज़रिए, तो फिर कैसे चलेगा? क्योंकि अब अगर ये जो नैब दीगर केसेस चला रहा है आजकल, हामिद मीर साहब ने यही कहा कि आगे जाकर उनके क्या फिर सूरत हाल बनेगी, क्या उनमें भी एविडेंस जो मौजूद होगा वो ख़त्म हो जाएगा? देखिए, हम नजूमी तो नहीं है, लेकिन हमने तो अपने तय एक कोशिश की थी कि नैब के कवानीन में वो बुनियादी इस्लाहात लेके आए थे
جس کی وجہ سے اس کا مس یوز کم ہو اور اس کو ایک ڈریکونین لا سے نکال کے آئینی حقوق کے تحفظ کرنے والا یا آئین سے مطابقت رکھنے والا قانون بنایا. لیکن اس وقت کے جو ہمارے جو ناقدین تھے اور جو آج پھر شور مچا رہے ہیں کہ نیب کا قانون ڈریکونین لا ہے، انہوں نے ہی پھر رجوع کیا عدالت عظمیٰ سے، انہوں نے شور واویلا کیا. عمران خان صاحب خود پٹیشنر بنے اور انہوں نے کہا کہ جی ہمیں یہ ترمیمیں منظور نہیں، کیونکہ انہوں نے اپنے مخالفین کو اس ڈریکونین قانون کی وجہ سے نہ صرف دیوار سے لگایا بلکہ میں کہوں گا دیواروں میں چنواتے رہے ہیں وہ. اور پھر اللہ تعالیٰ نے جب سرخروئی کی، تمام لوگوں کو آپ یاد کر لیں کہ شہباز شریف ہوں، خواجہ سعد رفیق ہوں، خواجہ آصف صاحب ہوں، آج میاں محمد نواز شریف صاحب ہیں، محترمہ مریم نواز ہیں، شاہد خاقان عباسی ہیں، احسن اقبال ہے، وہ کون سی ٹاپ لیڈرشپ ہے جنہوں نے یہ ریگرز جو ہیں ٹرائلز کے، انویسٹیگیشنز کے، ریمانڈز کے برداشت نہیں کیے اور سب نے عدالتوں سے میرٹ پہ ریلیف لیے اور وہ فارغ ہوئے ان مقدمات میں سے. اگر قانون کو آپ غلط استعمال کریں گے اور اپنے مخالفین کو دیوار کے ساتھ لگانے کے لیے استعمال کریں گے تو ظاہر ہے پھر اس کے یہی نتائج ہوں گے. اب رہی بات آپ کی کہ آج جو کیسز چل رہے ہیں ان کا کل کیا ہوگا، تو پہلی بات تو یہ ہے کہ آج حکومت جو ہے وہ نگرانوں کے پاس ہے، نیوٹرلز کی ہے. ادارہ بھی میں سمجھتا ہوں بنیادی طور پہ اس میں کافی بہتری آئی ہے اوور دی ایئرز، اور خاص طور پہ پچھلے چیئرمین جسٹس جاوید اقبال کے جانے کے بعد ہم ادارے میں ایک کامنس اور ایک نیوٹرلٹی دیکھ رہے ہیں. باقی چیزیں جو ہے جہاں پہ جینون ایشوز ہیں، جہاں پہ جینون ایویڈنس ہے، جہاں پہ الزامات سنگین ہیں اور اس کی شہادت موجود ہے، وہاں پہ بالکل اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. اور ہمارا بھی یہ اسی وجہ سے نیب کا قانون ختم نہیں تھا کیا گیا، ورنہ ہم پہ تو دباؤ تھا کہ قانون ہی ختم کریں. لیکن اس وقت کے وزیر اعظم اور کابینہ نے کہا کہ نہیں، ہم اس قانون کو ختم نہیں کرتے کیونکہ اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. اگر کوئی بندہ رشوت ستانی کرتا ہے، اگر کوئی شخص کرپٹ پریکٹسز میں انڈلج کرتا ہے تو بالکل قانون کا سامنا آپ پہ دباؤ تھا کہ نیب کو ختم کیا جائے؟ یہ مطالبہ تھا بہت سارے لوگوں کا، یہ عوام کی بھی آواز تھی. بہت سارے لوگوں نے آپ خود رپورٹ کرتے رہے ہیں، جو اسمبلی کے فلور پہ جب ڈیبیٹس ہوتی رہی ہیں انہوں نے کہا یہ ڈریکونین لا ہے، یہ مشرف نے بنایا تھا سیاسی مخالفین کو دیوار میں چننے کے لیے، اس کو ختم کیا جائے. اچھا اعظم صاحب، ایک سوال اور بڑا امپورٹنٹ ہے. آپ جو کہہ رہے ہیں کہ یہ ساری صورتحال وکٹمائزیشن کے لیے، اور یہ ابھی تو واضح ہوا نا، بری کر دیا، اس کا مطلب یہی ہے کہ کوئی ثبوت نہیں ہے، کوئی ایویڈنس نہیں تھے اس کیس میں، تو ذمہ داروں کا تعین تو بہت ضروری ہے کہ کون لوگ ہیں جو یہ سسٹم کو اس طریقے سے چل کے. جی بالکل جی، ہم نے تو آج بھی آرگومنٹس میں یہ ساری باتیں کورٹ کے سامنے رکھی ہیں. اب عدالت کو ہم ڈکٹیٹ تو نہیں کر سکتے کہ عدالت کس حد تک فیصلے میں یہ چیزیں لکھتی ہیں. دس از فار دی کورٹ ٹو ڈیسائیڈ. بہت شکریہ جی. کیا طاہر صاحب مختصراً اگر آپ یہ کہہ سکیں، کیا آپ یہ العزیزیہ میں بھی استدعا کریں گے عدالت سے کہ ذمہ داروں کا تعین کیا جائے واضح طور پر فیصلے میں؟ ہم تو ہر مقدمے میں یہ استدعا کرتے ہیں، بٹ دس از آلویز فار دی کورٹ ٹو ڈیسائیڈ. چلیے، بہت شکریہ. اعظم نذیر طاہر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. سابق وزیر قانون بھی ہیں آپ اور نواز شریف کی جو لیگل ٹیم ہے اس کو ہیڈ بھی کر رہے ہیں.